बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद हैं एम ए शहजाद खान साहब, एस्ट्रोलॉजर हैं, इंटरनेशनल पामिस्ट हैं और लॉयर हैं। आज इनसे कुछ मैंने इमरान खान साहब के हवाले से पेशन गोई लेनी है और पेशन गोई लेनी है इस हुकूमत के हवाले से और आने वाले टाइम के हवाले से। 15 तारीख जो आज का एहतजाज था वो कैंसिल हो गया, मौखर हो गया। अब वो कब तक जाएगा, वो बात की बात है कि जी वो कब तक जाएगा। अब यही और ये क्या एहतजाजों का सिलसिला इसी तरह चलता रहेगा या ख़त्म हो जाएगा। और दूसरा मैंने आज पेशन गोई लेनी है जी खान साहब की जान को। लोगों का कहना है कि जी ख़तरा बहुत है, मगर खान साहब की लाइफ थ्रेट है या नहीं है, या खान साहब कितनी ज़िंदगी जिएंगे, वो भी हम सितारे क्या कहते हैं उस हवाले से भी पूछेंगे। खान साहब से ही पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लाह यामुरु बिल अदलि वल इहसान। बेशक अल्लाह हुक्म देता है इंसाफ करने का और एहसान करने का। जी सर, पीटीआई की तरफ से एहतजाज मुअख्खर कर दिया है, आगे चला गया। अब आपको क्या लगता है कि ये एहतजाज आगे जाएगा तो और ज़्यादा ख़तरनाक होगा या ख़तरनाक नहीं भी होगा? वो अपने मुंह मियाँ मिट्ठू क्या बनूँ, आप आए आज इतने अरसे बाद हैं। बेशुमार चैनल्स पे कल कह दिया था मैंने कि ये एहतजाज मुअख्खर हो जाएगा और खान साहब से मुलाकात होगी वफद की, पीटीआई की। अच्छा, तो ये एहतजाज 17 के बाद जाएगा। ठीक है। इमरान खान साहब की मुलाकात वाला मामला हुकूमत मान गई। ठीक है। अब बीमारी की बात आपने साथ कर दी कि खान साहब को अल्लाह ना करे कोई बीमार है, कोई ऐसी बात है। अब मेरे ख्याल से मेडिकल टेस्ट वगैरह भी होने हैं इनके। अब मैंने एक पेशेंट गोई की थी, आप आते हैं काम, मैंने क्या करूँ मैं? नहीं, मैं आपके पास 4 दिन पहले ही आया था। तो फिर पता नहीं आपके प्रोग्राम में की है पेशेंट गोई की नहीं की, लेकिन बेशुमार चैनल्स पे तो की। 15 मैंने ये पेशेंट गोई की थी कि इमरान खान साहब अब 15 नवंबर को शनि मार्गी कर रही है, उसके बाद आमद होगी। आपने बिल्कुल कहा था। ये भी कहा था कि डायलॉग 9th शुरू हो जाएगा। बिल्कुल कहा था। 9th राउंड, ये राउंड आखिरी चल रहा है। अब इस डायलॉग में क्या होगा? एक बात और की थी खान साहब के साथ, ढील होगी, क्या होगा? डायलॉग शुरू होंगे, ये आपके पास। मैं कहा एक तो अदालत से ही आएंगे, दूसरा अब क्या बाबूजी भी तो थे ना कोट लखपत में। बिल्कुल। उनकी भी तबीयत खराब हो गई, सेहत कामला आजला मिले जी, उन्हें भी सबको ही मिले, तमाम बीमारों को शिफा मिले। तो वो टेस्ट में रिपोर्ट ही गलत आ गई, वो चले गए बाबूजी बरतानिया। वहाँ से ठीक भी हो गया, आगे डिग्री भी ले आए कि जी मैं क्लियर हो गया, सुप्रीम कोर्ट ने क्लियर कर दी। वापस भी जाने की तैयारी। अब इमरान खान साहब जो है टेस्ट शुरू होंगे, राउंड 9th शुरू हो गया। इमरान खान साहब को यहाँ पे वो रखना नहीं चाह रही गवर्नमेंट के, पाकिस्तान में रखेंगे तो हमें तो दाब पड़ जाएगा। अंदर रखा हुआ तब भी दाब है, बाहर के में भेजिए। जो मैं सोच रहा हूँ, दिमाग लड़ा रहा हूँ अपना, जो मैं जफर में देख रहा हूँ। पहली बात तो यह है कि इमरान खान साहब अल्हम्दुलिल्लाह सेहत याब है। ठीक है। हुकूमत की जिम्मेदारी है चेक करना सबकी। जो बाबूजी थी होती थी चेकिंग देना थी, नहीं हुई थी। हर डॉक्टर को चेक करना चाहिए। बड़ी शख्सियत है, वो आम शख्सियत नहीं है। वो नेल्सन मंडेला को काट गए, इकबाल के शाहीन है, फिर वजीर आजम भी बने। अब होता क्या है हमारे मुल्क में, मैं क्या बताऊं। अभी वो आए हुए थे जाकिर नायक साहब, उनकी बड़ी बात फैली। उन्होंने कहा जी ओपीआई वाले ने मुझे वो ही नहीं दिया, डिस्काउंट नहीं दिया। हालांकि मैं उनकी बड़ी इज्जत करता हूँ जाकिर नायक साहब की। मैं ये छोटी छोटी एक बड़े आदमी आप यार वैसे ही कोई सानू कहते जनाब हम एक अकेडमी मेरे नाम की खोल जाओ, मैं खोल के जा रहा हूँ। डॉक्टर जाकिर नायक अकेडमी पैसे भी ला जाते, ऐसे ही कुछ करते, साड़ी पी नोट बदनाम करके चले। अच्छा खैर आलिम है, हम इज्जत करते हैं। उन्होंने तो एक और बात भी की है। क्या? वो कहते हैं यूट्यूब की कमाई हराम है। बस वो तो एक और बात भी, किसी को तो सनद भी मेरे ख्याल से वो नहीं बच्चों को दे रहे थे कि ये गैर महरम है। वो भाई बेटी तो है ना, बिल्कुल माँ की हवा की बेटी तो है। नहीं आज वजीर आला साहिबा तो हमने क्या कहा है कि मावा तियां सांझियां होंदियां ने। बिल्कुल। पर जाकिर नायक साहब शहजादे आदमी
عزت کرتے ہیں بھائی ان کی، اس میں کوئی بات نہیں، ٹھیک ہے، بس وہ سلپٹی ٹنگ والی بات ہے، بس کچھ منہ سے پھسل گئی بات، لیکن کچھ موضوع کہیں اور چلا گیا. چلے گئے. ہاں اب وہ عمران خان صاحب جو ہے بھائی وہ ایک شخصیت ہے، نام ہے، اس نے آپ کو یہ کینسر ہاسپٹل دی ہیں. بالکل. میں تو سوچا ذاکر نائک صاحب کوئی اکیڈمی ہماری ذاکر نائک اکیڈمی کھول دیں گے، لیکن عمران خان نے دی ہے، اس نے ورلڈ کپ دیا ہے اور ہم نے اس کو اڈیالہ یونیورسٹی دی ہے. اب کیا ہے جو سمجھ آتی ہے کوئی ٹیسٹ کے لیے باہر کے ملک بھیجنا دیا جائے عمران خان صاحب کو. جی خان کڑیے کسی طریقے نے تو جاوے ہے ساڑی جان چھڈے حکومت نو نہیں کہے گی تو خان اڑیا ہے تو 9 راؤنڈ تو لگتا ہے کہ کوئی نکلے تو صحیح پہلے باہر، لیکن میں سمجھ رہا ہوں کہ کوئی ذرا بیرونی دورہ بھی ہو سکتا ہے عمران خان صاحب. جی پیشن کوئی لے جا رہے ہو آج تسی؟ آج یہ بتا دیں نا کہ اب یہ جو احتجاج مؤخر ہوا ہے یہ کب تک ہوگا اور کیا اگلا احتجاج کیا رنگ لائے گا؟ اب بات یہ ہے، یہ جو احتجاج ہے نا تھا کہ خان صاحب سے ملاقات کے لیے، اور دوسرا احتجاج تھا آئینی ترامیم کے لیے. اب آئینی ترامیم جو ہیں حکومت نے بہت سر دھڑ کی بازی لگا رہی کہ ہم کر دیں. پہلی پیشن گوئی یہ ہے کہ 25 تاریخ تک انہوں نے کرنی ہے. 25 گزر گئی تو سمجھ لو پھر 21 مہینے ہاتھی ہتنی کا بچہ نہیں پیدا ہوتا 21 مہینے بعد، پھر سمجھو 2-2.5 سال کا ہی گل مشکل. اب 25 سے پہلے کیا ترامیم ہو سکتی ہیں؟ وہ جو آئینی مسودہ مسودہ سنو نا، آئینی ترامیم. اچھا اس میں 2 ہی باتیں ہیں حکومت کے لیے دلچسپی کے لیے، باقی اسے کوئی چیز کی غرض نہیں ہے. وہ انہوں نے بس ٹیٹو پارٹی کرنا آتے ہیں، کھان پین. ٹھیک ہے. وہ یہ چاہتے ہیں کہ 2 کورٹس بن جائیں. ایک تو یہی ہے سپریم کورٹ، ایک آئینی بن جائے. آئینی میں ہم اپنے جسٹس صاحب ہم لے آئے، ادھر آنریبل منصور علی شاہ صاحب آ جائیں. اب آئینی تو بنتی دکھائی نہیں دے رہی مجھے، تو پھر کیا ہوگا؟ اب یہ کریں گے پھر واپس کہ جی یہ اس سپریم کورٹ میں جو موجودہ ہے ہمارے پاس یہی ہے، انشاءاللہ رہے گی یہی. تو اسی سپریم کورٹ میں پھر ہم گیم کرتے ہیں کہ 5 جسٹس صاحبان یا 3 جسٹس صاحبان میں سے ہم بنایا کریں، حکومت بنایا کرے، وزیر اعظم کی ایڈوائس سے صدر پاکستان نوٹیفائی کرے تو اپنے جسٹس لائیں. یہ اب اس طرف چلی گئی یہ بات. اب اس بات میں احتجاج پھر بن جائے گا، اس میں پھر وکلا آ جائیں گے، اس میں پھر عوام آئے گی، اس میں پی ڈی آئی آئے گی، لیکن مولانا صاحب نہیں آ رہے اس میں. ٹھیک ہے. اب مولانا صاحب جو ہے وہ 50 تو تھے، اب وہ 51 ہو گئے حکومت کے ساتھ، تو وہ 1 میں کیا ڈلائے گا؟ جو سمجھ آتی ہے مجھے جفر سے آتی ہے، وقت سے پہلے آتی ہے، سمجھ آتی ہے، 3rd آئی کھلی ہوئی ہے. کیا آتی ہے سمجھ کہ یہ والا کلیا لگ جائے گا جو اب بتا رہا ہوں کہ وہ 3 جسٹس صاحبان یا 5 جسٹس صاحبان یہ حکومت حاصل کر جائے گی. قاضی صاحب نہیں تو ڈیلے ہو گیا تو 25 کے بعد پھر کوئی نہیں آ رہی آئینی ترامیم فارغ ہو. پھر قاضی صاحب نے الوداعی ڈنر لینے سے انکار کر دیا. ہاں انہوں نے کہا جی کہ آنریبل جسٹس صاحب ہیں ہمارے، ہوش ہے ہمارے، انہوں نے کہا جی سرکاری خرچ کر نہیں لینا. تو اب سارے پھر جسٹس صاحبان خود اپنی جیب سے خرچ لیں، یہ بھی ہو سکتا ہے بھوکلا طرح خرچ لیں. وہ تو اس میں تو ہاں کر سکتے ہیں، سرکاری کھانے پرچے پہ نہیں گئے، سرکاری کھانا نہیں ہوگا. اچھی بات ہے، ایک اچھی روایت قائم کر کے جا رہے ہیں، اچھی بات ہے. لاکھوں کروڑوں روپے لگتا ہے، انہوں نے ثابت کر رہے ہیں، ایک اچھی بات، اچھی روایت ہے یہ. ٹھیک ہے. 15 نومبر کی آپ نے پیشن گوئی کی ہے کہ جی خان صاحب باہر آتے نظر آتے ہیں، کتنے % چانس ہے کہ باہر ہیں؟ او ببر شیرا 9واں راؤنڈ سوال رپیٹ نہیں، کوئی نواں سوال کر ببر شیرا. نہیں وہ پرسنٹیج پوچھ وہ چھڑ دے پرسنٹیج، میں نے کہانی سنا دی تھی ساری. ٹھیک ہے، بہت شکریہ سر. 15 نومبر سے خان صاحب کے لیے اچھا ٹائم شروع ہو رہا ہے اور یہ احتجاج ابھی آگے اور بھی ہوں گے. کوئی اچھی بات قوم کے لیے پوچھ لو، پوچھ لیا کرو. بالکل بتائیں عوام کے لیے کوئی اچھی بات. حضرت آدم علیہ السلام کی پسڑی سے کون پیدا ہوا؟ ماں ہوا. اور ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے ہمارا ملک، اسلام کے مطابق چلتا ہے. ہوا کی بیٹی کی بھی عزت، بالکل ماما تیاں پینا
ਸਾਂਝੀਆਂ ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਧਰਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਜਿਹੜੀ ਕੁੜੀ ਔਖੀ ਹੋ ਜੇ ਸੱਜੀ ਖੱਬੀ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖੀ पंजाब की धरती। तो पंजाब में जिनकी वजीर आला हैं जनाब हमारी बहन मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा, उनके इक़्तिदार में पंजाब तक ना आ गया, कॉलेज में एक बच्ची का रेप हुआ है बिल्कुल, और उसका एहतजाज तलबा ने किया, पुलिस आई, उन्होंने उस एक बच्चे को भी कत्ल कर दिया बीच में। ये मुल्क के दावेदार, ये पुलिस दावेदार, ये हुक्मरान दावेदार सरेआम कत्ल हो रहे हैं, ये क्या देंगे मुल्क को? इनके हाथों मुल्क परवान चढ़ेगा? इधर निजाम इंसाफ नहीं है। मैं नहीं मानता ऐसे दस्तूर को। हबीब जालिब साहब ने लिखी, बिल्कुल, भाई यही पैगाम है। बहुत शुक्रिया साहब। एम.ए. शहजाद खान साहब हमारे साथ मौजूद थे, मगर जाते जाते उन्होंने एक अहम पैगाम दे दिया कि जी सबकी माएँ बहनें साझी होती हैं। इंडिया हिंदू मुल्क है, उधर एक बच्ची के साथ रेप हुआ, उन्हें सजाए मौत थी, बिल्कुल, डॉक्टर थी, वो भी बड़ा चल रहा था। हाँ जी, थोड़ा मैं नहीं मानता ऐसे दस्तूर को, हबीब जालिब साहब ने कहा जी। बहुत बहुत शुक्रिया सर। उस बच्ची को इंसाफ ज़रूर मिलना चाहिए। आप भी दुआ करें, हम भी दुआ करते हैं कि उस बच्ची को इंसाफ मिल जाए, और कुछ तलबा जो उनसे हैं एहतजाज के लिए बाहर भी निकले हैं उस बच्ची के लिए। बहुत शुक्रिया सर। सलाम पाकिस्तान।